बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है इस्लामिक सॉल्व क्वेश्चन को प्यारे देखने वाले खैरियत से होंगे। ये वीडियो इस्लामिक सवालात पर मबनी है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं। सवाल है, अरब के कबाइल किस नस्ल से ताल्लुक रखते थे? जवाब है सामी नस्ल से। सवाल है, अकीदा की मिसाल किस जैसी है? जवाब है बीज जैसी। सवाल, गारे हीरा की लंबाई कितनी है? जवाब है 4 गज। सवाल है, गज़वा ओहद में किस सहाबी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में जान दी? जवाब है हजरत ज़ियाद बिन सकन रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, फिरौन ने जब खुदाई का दावा किया तो किस बदबख्त ने सबसे पहले फिरौन को सजदा किया? जवाब है बदबख्त हामान ने सजदा किया। सवाल है, कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का क्या लगता था? जवाब है कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का चचाजाद भाई था। सवाल है, कुरान हकीम ने किस फेल को कत्ल से भी ज्यादा शदीद करार दिया है? जवाब है फितना व फसाद। सवाल है, कुरान मजीद फुरकानुल हमीद में शम्स यानी सूरज का जिक्र कितनी मर्तबा आया है? जवाब है कुरान मजीद में शम्स यानी सूरज का जिक्र 33 बार हुआ है। सवाल, कुरान मजीद फुरकानुल हमीद में नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी मर्तबा आया है? जवाब है कुरान मजीद में नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 मर्तबा आया है। सवाल, कुरान मजीद का दूसरा नाम क्या है? अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियो आप तक जल्द पहुंच सके। जज़ाकल्लाहु खैरन। जवाब अल किताब। सवाल, कुरान मजीद की सबसे बड़ी आयत में किस मसले का जिक्र किया गया है? जवाब है कर्ज की अदायगी का वक्त और रकम तहरीर कर ली जाए। सवाल, कुरान मजीद की सबसे पहले कौन सी सूरत नाजिल हुई थी? जवाब है सूरह अलग की इब्तदाई 5 आयत नाजिल हुई थी। सवाल है, कुरान मजीद में बैतुल्लाह यानी अल्लाह के घर का जिक्र कितनी बार आया है? जवाब है कुरान मजीद में बैतुल्लाह का जिक्र 9 बार हुआ है। सवाल है, कुरान मजीद में दुआ मांगने की ताकीद कितनी मर्तबा आई है? जवाब है 70 मर्तबा। कुरान मजीद में कितनी सब्जियों का जिक्र है?
जवाब है कुरान मजीद में 4 सब्जियों का जिक्र है। सवाल, कुरान मजीद में कितने सजदे हैं? जवाब है 14 सजदे। सवाल, कुरान मजीद में किस पहाड़ का नाम आया है? जवाब है सऊद। सवाल है, कुरान मजीद में खाने की सबसे बेहतरीन और आला चीज किसको कहा गया है? जवाब है शहद को। सवाल है, कुरान मजीद में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कितनी बार आया है? जवाब है 4 बार। सवाल, माँ की किस गलती की वजह से बच्चा काला पैदा होता है? जवाब है गरम फूड खाने से। सवाल, मजूसी किस चीज की पूजा करते हैं? जवाब है आग की। सवाल है, इस्लाम में सबसे पहले बादशाह कौन थे? जवाब है हजरत माविया रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, बैतुल्लाह में सबसे पहले अपने इस्लाम का ऐलान किस सहाबी ने किया था? जवाब है हजरत अबू जर गफारी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल है, हशर के दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे पहले कौन 2 बार उठेगा? जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा शादी के कितने साल तक जिंदा रहीं? जवाब है 25 साल। सवाल, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की काफिर बीवी का क्या नाम था? जवाब है हजरत लूत अलैहिस्सलाम की काफिर बीवी का नाम वाला था। सवाल है, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम का क्या नाम था? जवाब है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम था। सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस शख्स की गायबाना नमाज जनाजा अदा फरमाई? जवाब है शाह हबशा निजाशी की। सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किस मुल्क का सफर किया था? जवाब है शाम का। सवाल है, खुफिया अब्बासी तहरीक को मुनज्जम करने का काम किसने सर अंजाम दिया? जवाब है मोहम्मद बिन अली अब्बास। सवाल है, दज्जाल किस कौम से है? जवाब है कौम यहूद से। सवाल है, दुआए खलील अलैहिस्सलाम और नबीद मसीहा
علیہ السلام کس نبی کے بارے میں کہا گیا؟ جواب ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں۔ سوال ہے دنیا کا سب سے بڑا رزق کون سا ہے؟ جواب ہے بغیر توبہ کے سو جانا۔ سوال ہے دنیا کا سب سے پہلا سرجن کس کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے ابو القاسم زہراوی۔ سوال ہے دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو کیا کہتے ہیں؟ جواب ہے جلسہ۔ سوال ہے ردیف کے لغوی معنی کیا ہے؟ جواب ہے ردیف کے لغوی معنی ہیں گھڑ سوار کے پیچھے بیٹھنے والا۔ سوال ہے روزہ محشر یعنی قیامت کے دن زمین کو کس چیز کا بنا دیا جائے گا؟ جواب ہے روزہ محشر یعنی قیامت کے دن زمین تانبے کی ہوگی۔ سوال ہے زمین پر کس کو خدا کا سایہ کہا گیا ہے؟ جواب ہے عادل سلطان۔ سوال ہے سب سے پہلے چوہے کی پیدائش کہاں ہوئی؟ جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں۔ سوال سب سے پہلے عربی میں خط کس نے لکھا تھا؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام نے۔ سوال ہے سب سے پہلے کون کافر ہوا تھا؟ جواب ہے ابلیس۔ سوال سعودیہ عرب میں کتنے دریا بہتے ہیں؟ جواب ہے کوئی بھی نہیں۔ سوال ہے سودی بینکوں کے ذریعے تنخواہیں لینا کیسا ہے؟ جواب ہے اس میں کوئی حرج نہیں۔ بینکوں کے ذریعے تنخواہیں لینے میں کوئی مضرت نہیں، کیونکہ ملازم اسے سود کے لیے نہیں رکھتا بلکہ حکومت اسے حفاظت کی غرض سے رکھتی ہے تاکہ ملازم اپنی تنخواہ لے سکے۔ اسی طرح بینکوں کے ذریعے ایک شہر سے دوسرے شہر یا ایک ملک سے دوسرے ملک رقم منتقل کرنا بھی جائز ہے، کیونکہ یہ ضرورت کا تقاضا ہے۔ ممانعت اس میں ہے کہ انہیں سود میں استعمال کیا جائے یا سود میں ان سے معاونت لی جائے، لیکن کسی مناسب جگہ کے نہ ہونے کی وجہ سے انہیں بینکوں میں حفاظت کی غرض سے رکھنا یا کسی دوسرے مگر غیر سودی سبب کی وجہ سے یا بینک کے ذریعے انہیں منتقل کرنے میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں، لیکن اگر حکومت تنخواہیں بینکوں کے علاوہ کہیں دوسری جگہ رکھے تو یہ زیادہ بہتر اور قابل سلامتی ہے۔ سوال ہے سورہ نور کس مشہور غزوہ کے بعد نازل ہوئی؟ جواب ہے غزوہ احزاب کے بعد۔ جواب ہے حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ۔
سوال ہے سور کب پھونکا جائے گا؟ جواب ہے جب قیامت قائم کرنا ہوگی۔ سوال ہے طاہرہ کس کا لقب ہے اور کیوں؟ جواب ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا، پاک دامنی اور پاک بازی کے سبب۔ سوال ظہر کی نماز سب سے پہلے کس نے پڑھی؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام نے۔ سوال ہے حضرت عبد المطلب اس نام سے کیوں مشہور ہوئے؟ جواب ہے آپ کو آپ کے چچا مطلب نے پالا تھا اس لیے ان کی طرف منسوب ہوئے۔ سوال ہے کس نبی کی قوم کے 12,000 لوگ بندر بن گئے تھے؟ جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام۔ سوال ہے کس وقت فقیر کو کھانا کھلانا جائز نہیں؟ جواب ہے مہمان نوازی کے وقت۔ سوال ہے کفر اور اسلام کی پہلی جنگ کس مقام پر ہوئی تھی؟ جواب ہے بدر کے مقام پر۔ سوال ہے کن لوگوں نے پوری دنیا پر حکومت کی؟ جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت ذوالقرنین، بخت نصر اور نمرود نے۔ سوال وہ کون سا ایسا بدبخت مومن ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں مومن ہی نہیں؟ جواب جس کو اس کے اہل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محبوب ہوں۔ سوال ہے کون سا ایک لفظ پڑھنے سے ہر گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ جواب ہے لا الہ الا اللہ۔ سوال ہے کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے والدین کے اکلوتے بیٹے تھے؟ جواب ہے جی ہاں۔ سوال ہے وہ کون سی سنت ہے جو ایک کو دو کر دیتی ہے؟ جواب ہے نکاح۔ سوال ہے وہ کون سی صورتیں ہیں جن کی ابتدا تبارک سے ہوتی ہے؟ جواب ہے جن صورتوں کی ابتدا تبارک سے ہوتی ہے وہ دو ہیں، سورہ فرقان، سورہ ملک۔ سوال ہے وہ کون سی عبادت ہے جو ہر مسلمان کی قبول ہوتی ہے؟ جواب ہے درود پاک۔ سوال ہے وہ کون سی فرض نماز ہے جس کا چھوڑنا فرض ہے؟ جواب ہے وہ نماز جو نشے کی حالت میں پڑھی جائے۔ سوال ہے وہ کون سی قسم ہے جس کا توڑنا ضروری ہے؟ جواب ہے گناہ کرنے یا فرائض کو ادا نہ کرنے۔ سوال ہے وہ کون سا ایسا کیڑا ہے جو خود ہی اپنی ہلاکت کی جگہ پہنچ جاتا ہے؟
جواب ہے وہ مکھی ہے جو خود ہی اپنی ہلاکت کی جگہ پہنچ جاتی ہے۔ سوال ہے وہ کون سا پانی ہے جس کا ایک گھونٹ پینے سے دوبارہ پیاس نہیں لگے گی؟ جواب ہے حوض کوثر کا پانی۔ سوال وہ کون سا سال تھا جب مسلمانوں نے 42 روزے رکھے تھے؟ جواب ہے 1935 میں۔ اس سال یکم جنوری کو رمضان المبارک تھا اور قمری سال چھوٹا ہونے کی وجہ سے دسمبر میں پھر رمضان المبارک کا مہینہ آ گیا تھا۔ سوال ہے وہ کون سے خلیفہ ہیں جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے مانگا تھا؟ جواب ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال ہے وہ کون سے صحابی رسول ہیں جو کہ سب سے پہلے حوض کوثر پانی پئیں گے؟ جواب ہے حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ سب سے پہلے حوض کوثر کا پانی پئیں گے۔ سوال ہے وہ کون سے نبی ہیں جو پرندوں کی بولیاں سمجھ لیتے تھے؟ جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام۔ سوال وہ کون سی نماز ہے جس کی قضا نہیں؟ جواب ہے نماز جنازہ۔ سوال وہ کیا ہے جس کو پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا؟ جواب ہے غصہ۔ سوال ہے وہ کیا ہے جو اسلام میں ہر فرض کے بعد فرض ہے؟ جواب ہے حلال روزی طلب کرنا۔ سوال ہے وہ کیا ہے جو میاں بیوی کا نکاح، نمازی کی نماز اور روزے دار کا روزہ ختم کر دیتی ہے؟ جواب ہے موت۔ جب موت آتی ہے تو سب ختم۔ سوال ہے جمعے کے لیے غسل سب سے پہلے کس نبی نے کیا تھا؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال ہے حضرت آدم علیہ السلام اور اما حوا علیہ السلام کی ملاقات کس مقام پر ہوئی؟ جواب ہے مقام عرفات پر۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم علیہ السلام کے کتنے سال بعد پیدا ہوئے تھے؟ جواب ہے 6155 سال۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر عاقل اور بالغ کا زندگی میں کتنی مرتبہ درود پڑھنا فرض ہے؟ جواب ہے 1 مرتبہ۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کل ایک حج کیا، یہ بتائیں کتنے عمرے کیے؟ جواب ہے 4۔ سوال ہے خانہ کعبہ کی سب سے پہلی تعمیر کس نے کروائی تھی؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال ہے خیبر کا قلعہ کموس کس نے فتح کیا؟
जवाब है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल है सबसे पहले अल्लाह अकबर किसने कहा था? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है सबसे पहले चमड़े का जूता किस नबी ने बनाया था? जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने। सवाल है सबसे पहले शायर कौन है जिन्होंने इस्लाम कबूल किया? जवाब है तुफैल बिन उम्रू दोसी रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है सबसे पहले काबा पर गिलाफ किसने चढ़ाया? जवाब है असद हमीरी। सवाल है कयामत से कितने साल पहले तमाम मुसलमानों की रूह कब्ज कर ली जाएगी? जवाब है 40 साल। सवाल है कयामत के दिन अहले मैशर की जबान कौन सी होगी? जवाब है कयामत के दिन अहले मैशर की सरयानी जबान होगी। सवाल है कयामत के दिन पुल सिरात पर सवारी कौन सी चीज बनेगी? जवाब है कुर्बानी का जानवर। सवाल है कयामत के दिन सबसे पहले किस चीज का हिसाब लिया जाएगा? जवाब है नमाज का। सवाल है कयामत के दिन किन लोगों को अंधा उठाया जाएगा? जवाब है कुरान मजीद ना पढ़ने वाला। सवाल है कयामत के दिन लोगों के कितने नामाए अमाल होंगे? जवाब है 3। सवाल है कयामत की निशानियों से क्या मुराद है? जवाब है मुराद दुनिया फना होने से पहले जाहिर होने वाली निशानियां कुछ वाक़े हो चुकी और कुछ बाकी हैं। सवाल है किस चीज का खून पाक है? जवाब है मछली का। सवाल है कि सूरत मुबारका में अल्लाह ताला काबे के बारे में फरमाता है वो पहला घर है जो लोगों की इबादत करने के लिए मुकर्रर किया गया है। जवाब है सूरत अल इमरान में। सवाल है किस शख्स को 4000 अंबिया कराम की बारगाह में हाजिरी का शरफ हासिल हुआ है? जवाब है हजरत हकीम लुकमान को 4000 अंबिया कराम की बारगाह में हाजिरी का शरफ हासिल हुआ। सवाल है किस शख्स के हंसने से भी वजू टूट जाता है? जवाब है नमाजी का। सवाल है किस सहाबी जिनके मुसलमान होने पर फरिश्ते बहुत खुश हुए थे? जवाब है हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है किसके पत्थर से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक शहीद हुए?
जवाब है उत्बा। सवाल है किसकी दुआ फरिश्तों की मानंद होती है? जवाब है मरीज की। सवाल है किसकी रहनुमाई में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक को तरतीब दिया? जवाब है हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। सवाल है किस नबी को 72 जबानें सिखाई गई थी? जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल है किस नबी की फौज में इंसान परिंद शामिल हुए थे?